कैसे खुद तक पहुंचूं, कैसे खुद को जानूं, एक ही तरीका है और वो तरीका ये है कि लफ्जों की ईंट ईंट करके जो तुमने अपने इर्द गिर्द चार दीवारी उठाई है उसे तोड़ कर देखो। ये सवाल फिर कभी ना कर सकोगे। तुम्हारा नाम क्या है? फकत एक लफ्ज। तुम्हारी कौम, तुम्हारा स्टेटस, तुम्हारी जात, तुम्हारी बिरादरी, तुम्हारा पेशा, तुम्हारा ओहदा, तुम्हारी डिग्री, तुम्हारी फैक्ट्री, ये सब क्या है? बस लफ्ज, लेबल। इन लफ्जों को माइनस करके खुद से फिर पूछो कौन हूं मैं। यकीन कीजिए फिर ये सवाल ही तुम्हें बेकार लगेगा। फिर मैं और तू की तकसीम ही कहाँ रही। मगर ये खामोशी की जबान है और खामोशी की जबान सीखना बड़ा मुश्किल है। कितने लोगों से बात होती है कि जो कहते हैं कि मेडिटेशन में बैठा नहीं जाता, उकता जाते हैं, थक जाते हैं, बड़े ख्याल आते हैं, बहुत सी सोचें उभरती हैं। मेरी इन दिनों एक ही मसरूफियत है, अपने बाग में सब्जियां उगाना। वहाँ एक बड़ी मज़े की चीज़ मैंने नोट की है। बीज उगाना हो तो बहुत मेहनत करना पड़ती है, मगर जड़ी बूटियाँ खुद ब खुद उगाती हैं, इन पर कोई मेहनत नहीं होती। मुफीद चीज़ को उगाना पड़ता है और झाड़ियाँ खुद उगती हैं। ऐसी ही लगता है कुछ इंसान की हालत है। खामोशी खुद में पैदा करनी हो तो मेहनत करना पड़ती है। लफ्ज तो बेमेहनत झाड़ियों और जड़ी बूटियों की तरह उग ही आते हैं। असल में सबसे मुश्किल जबान ही नहीं, कायनात की जबान है खामोशी। जिंदगी की जबान है खामोशी। एग्जिस्टेंस की लैंग्वेज है खामोशी। खामोशी की ये जबान ना सीखनी पड़े, इसके लिए ही तो तुम झूठी जबानें तराशते हो। लैंग्वेजेस खुद ही एक फरेब अपने इर्द गिर्द खड़ा कर देते हो। सोचो ना, दुनिया में कितनी जबानें हैं। जबान हकीकत होती तो हर जगह ये इतनी मुख्तलिफ कैसे होती। हाँ, खामोशी यूनिवर्सल है। कभी ना कह सकोगे कि चीन में खामोशी और तरह की होती है और पाकिस्तान में और तरह की या अमेरिका में और तरह की। मगर खामोशी की इस यूनिवर्सल जबान को सीखना, इसमें मास्टरी हासिल करना बड़ा मुश्किल मरहला है। तुम हो मगर सहल पसंद। तुम गारे हिरा की खामोशी को शरीयत का हिस्सा ही नहीं बना सकते, क्योंकि वो बड़ा मुश्किल मरहला है। जब तक तुम लफ्जों के आईनों में खुद को देख देख कर खुद को मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई कहते रहे, मशरकी मगरबी कहते रहे, हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, अमरीकी समझते रहे, मुगल, अराई, बलोच जानते रहे, तब तक तुम जान ही नहीं सकते कि तुम कौन हो। तुमने ये नहीं जाना कि तुम कौन हो, तुमने बस चंद लफ्ज जाने हैं। और जिसे तुम सोसाइटी कहते हो, उसका बेसिक काम ही बस यही है, सोसाइटी। समाज तुम्हें लफ्जों से भरता है, लेबलों से, वरना तुम खामोश तो पैदा होते ही हो। ये जिसे तुम तालीम और तरबियत कहते हो, ये और कुछ नहीं, लफ्ज, लैंग्वेज सिखाने के टूल हैं। तुम्हारा तालीमी निज़ाम, तुम्हारे तालीम और तरबियत के सारे इदारे तुम्हें लफ्जों से, लेबलों से भरते रहते हैं। इसलिए मैं समाज और मजहब को एक दूसरे का अपोजिट, उलट कहता हूँ। समाज लफ्जों की भाषा बोलता है और मजहब खामोशी की जुबान। इबादतों की नेचर को देखते हो, वो तुम्हें खामोशी की तरफ खिसकाने की कोशिश के सिवा और है क्या? समाज और मजहब का बेसिक फर्क इतना सा ही है। समाज तुम्हें लफ्जों, लेबलों से भरता है और मजहब तुम्हें लफ्जों, लेबलों से ऊपर उठाता है। इस नुक्ते को समझे बिना मजहब नहीं समझा जा सकता। समाज जो लकीरें खींचता है, मजहब उन लकीरों को मिटा देने का नाम है। यूं समझें कि समाज के सीखे को अनसीखा करना है हकीकी मजहब। समाज अगर सीखना है तो मजहब इस सीख को अनसीखा कर देना, फिर से कोरी स्लेट हो जाना। यह है असल मजहब। लफ्जों की चार दीवारों को तोड़ देना है मजहब। कतरे को समंदर कर देने का नाम है मजहब। फकीर कहता है कि तुम्हारे अंदर दो तरह के लफ्ज हैं जो पैदा होते हैं। एक वो जो लफ्जों से तुम सीखते हो,
जो सोसाइटी से तुम सीखते हो, जो बाहर से तुम सीखते हो, और एक वो होते हैं जो खामोशी से फूटते हैं, जो तुम्हारी तन्हाइयों में बोलते हैं। हकीकी लफ्ज वही होते हैं जो तुम्हारे अंदर मौजूद खामोशी की लामहदूद सल्तनत से फूटते हैं, और झूठे लफ्ज वो हैं जो तुमने उधार लिए हैं। तुमने गौर किया, नबी भी लफ्ज बोलते हैं, उनके लफ्जों में आखिर क्या फर्क होता है? तुमने नबियों के लफ्जों में ताकत को देखा है कि दुनियाएं बदल के रख दी उन लफ्जों ने? कैसे उनकी जबान में, उनके लफ्जों में ये तासीर पैदा हुई? क्योंकि उनके लफ्ज खामोशी से फूटे थे। खामोशी के समंदर में वही की आयतें उतरती हैं। गारे हिरा की तन्हाई में नबूवत का सूरज उभरता है। गौर से देखो तुम अपने सारे लेबल्स और सारे लफ्जों को, ये सोसाइटी के लफ्ज हैं जो तुम में बस गूंज रहे हैं। कभी तुमने किसी गहरी वादी में खड़े होकर ऊंची आवाज लगाई है? क्या होता है तब? तुम्हारी ही आवाज की गूंज पहाड़ की चोटियां तुम्हें वापस कर देती है। ये गूंज, इसके लफ्ज गैर हकीकी है। घाटी से 400 आवाजें तो गूंजी, मगर इनका कोई मतलब ही नहीं। तुम वही वादी हो जिसमें समाज की आवाजें चीख रही हैं। ये तुम्हारी आवाजें नहीं हैं। जब तुम कहते हो कि मेरा नाम ये है, तो क्या कभी ये सोचते हो ये नाम तुमसे कभी नहीं निकला? ये नाम तो तुम्हें घर वालों ने दिया। जब तुम कहते हो ये तुम्हारा ओहदा है, ये तुम्हारा पेशा है, सोचो कौन बोल रहा है, तुम या समाज? तुम हो वो घाटी जो पहाड़ों की इस मुर्दा आवाज को बस दोहराए चली जा रही है। घाटी वही लौटाती है जो समाज उसकी तरफ फेंकता है। ये हिंदुस्तानी पाकिस्तानी से नफरत करता है, पाकिस्तानी हिंदुस्तानी से, हिंदू मुसलमान से, मुसलमान हिंदू से, ईसाई मुसलमानों से, मुसलमान ईसाइयों से। ये नफरत क्या तुम्हारी आवाज है? ये नफरत क्या तुमको मां की कोख से मिली थी? नहीं, तुम्हारी वादी से समाज की चीख गूंज रही है। गूंज असली आवाज कैसे हो सकती है? अगर समाज के लफ्ज तुम में गूंज रहे हैं तो समझो कि तुम कुछ नहीं हो, बस एक गूंज हो, एक रिफ्लेक्टर, और इस गूंज को ही तुमने अपनी आवाज मान लिया है। इस रिफ्लेक्शन, इस साए को ही अपना आप मान के बैठे हो। तुम्हारी आवाज, तुम्हारे लफ्ज वो नहीं जो बाहर से तुम्हारे अंदर घुसाए गए, बल्कि तुम्हारी आवाज वो है जो अंदर से बाहर आती है। हतमी सच को जान लेने के बाद ही तुम्हें अपनी आवाज मिल सकती है, और कोई रास्ता नहीं है। तुम जब वादी में खड़े होकर चीखते हो तो जो उससे गूंज पैदा होती है, उस गूंज, उन लफ्जों को क्या तुम कोई अहमियत देते हो? नहीं, क्योंकि जानते हो कि ये असली नहीं है, और ये हकीकत तुम्हारे अंदर कोई है जो जानता है। इसलिए तो तुम मौलवियों, पंडितों, पुरोहितों की आवाज़ें, उनके वाज सुनते भी हो, उनको लाख इज्जतें देते हो, तारीफ़ों के पुल बांधते हो, गज़ाली ज़मां, शीरी ज़बां, फ़कीहुल अस्र, हज़ार खिताबात देते हो, मगर उनके लफ्ज़ तुम में जाकर तुम्हारा हिस्सा नहीं बन पाते। तुम उनके वाज सुनकर मुतशद्दिद हो सकते हो, हथियार उठा सकते हो, पीसफुल नहीं हो सकते। जो लफ्ज अंदर से बाहर निकलता है, समाज के दिए गए लफ्जों की गूंज से जो पैदा नहीं होता, जो तुम्हारे बातिन की खामोशी से फूटता है, वो सुनने वाले को सुकून दे जाता है, बेचैनी पैदा नहीं करता। कभी गौर से सुनना, अपने मौलवियों, पंडितों की बातें तुम्हें मुसलसल बेचैन करती हैं। उनके लफ्ज सुने, हाय हम लुट गए, हाय हम क्या थे क्या रह गए, हाय हमारी कौम का क्या हाल हो गया। कैसी बेचैनी पैदा करते हैं उनके आवाज, कैसे मजरूह इंसान तख्लीक करती हैं उनकी तकरीरें। बेचैनी से निकले लफ्ज चैन तख्लीक करें तो कैसे?
بے سکونی کی کوکھ سے نکلی آوازیں امن کی بانسری بنے تو کیسے؟ اور تم کبھی کسی فقیر، کسی حقیقی گرو کے پاس بیٹھو، کسی ایسے کے پاس کہ جس کے لفظ اس کے اندر کی خاموشی، اس کے باطن کے سکون سے، اس کی تہ میں موجود سکوت سے نکل رہے ہوں۔ لمحہ بھر کو ہی صحیح اس کے لفظ تمہیں کیسے پرسکون کر دیتے ہیں۔ تم نے اگر کسی ایسے شخص سے کچھ سنا ہے کہ جس نے واقعی جانا ہے تو اس کے لفظوں میں جو تمہیں ملے گا وہ لفظوں سے کچھ زیادہ ہوگا۔ اس کے لفظوں کے ارد گرد لپٹا خلا بھی تمہیں ملے گا۔ وہ لفظ خدا بولے گا تو اس لفظ کے ارد گرد خدا کے احساس کی خاموشی بھی کچھ تم تک ضرور پہنچے گی۔ اس کے لفظوں میں ایک ایسی مٹھاس ہوگی جو اس دنیا کی نہیں ہوگی، جس دنیا کو تم دنیا جانتے ہو۔ سب کامیابی چاہتے ہیں، سب ناکامی سے بچنا چاہتے ہیں۔ سب کے پاس کامیابی اور ناکامی کی اپنی اپنی ڈیفینیشنز ہیں۔ میں بس اتنا کہتا ہوں کہ تمہاری ناکامی اور کامیابی کیا ہے، اس کو جاننے سے پہلے اسے جانو جس کی یہ کامیابی اور ناکامی ہے۔ پہلے خود کو جانو۔ تمہاری کامیابی اور ناکامی کی ساری ڈیفینیشنز خود ہی بدل جائیں گی۔ خود اپنی نیچر کے بارے میں پہلے جانو۔ جیت اور ہار، ناکامی اور کامیابی کا سوال تب اٹھاؤ جب تمہیں یہ معلوم ہو کہ تم کیا ہو۔ کیا تمہیں اپنے زندہ ہونے کا احساس ہے؟ کیا تمہیں اپنی بینگ کا احساس ہے؟ کیا تم کبھی یہ محسوس کرتے ہو کہ یو آر اے پیس آف لائف؟ زندگی کا معجزہ ہو تم ہار یا جیت نہیں ہو، تم فتح یا شکست نہیں ہو، تم زندگی ہو، لائف ان اٹ سیلف۔ کیا اس سینسیشن سے آگاہ ہو جسے لائف سینسیشن کہیں؟ زندگی کو زندگی کے تھاٹس کے ساتھ کنفیوز مت کرو۔ ایک چیز ہے تمہارا ہونا، یور ایگزسٹنس، یور بینگ، اور ایک ہے تمہاری سوچ کہ تم ہو، تھاٹس اباؤٹ لائف۔ اس میں فرق جانو۔ تمہارا ہونا اور یہ خیال کہ تم ہو، یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ تمہارا ہونا کل ہونے کا عکس ہے۔ یور بینگ از دی ریفلیکشن آف ہول بینگ، جبکہ تمہارا سوچنا کہ تم ہو یہ بس تمہارے دماغ کا ایک کام ہے، تمہاری سوچوں کا ایک فنکشن۔ اگر تم زندگی کے احساس کی ترنگیں محسوس نہیں کر سکتے، اگر بینگ کا احساس صرف دماغ اور سوچوں سے ماخوذ ہے، تو پوری دنیا بھی تمہیں فتح، کامیاب اور سکھی مان لے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ تم خود کو ہارے ہوئے، ناکام اور دکھی ہی پاؤ گے۔ تمہارے اندر ایک گھاؤ ہے جسے صرف تم بھر سکتے ہو۔ دنیا کی تمام چیزیں، ساری کامیابیاں مل کر بھی اس گھاؤ کو نہیں بھر سکی ہیں، نہیں بھر سکیں گی۔ بھر تو تم کو تم ہی سکتے ہو، پورے تو تم خود میں ہی ہو سکتے ہو۔ ہو سکتا ہے دولت مند ہو کر، مشہور ہو کر تم اس خالی پن پر پردہ ڈالو، اس ایمٹینس کو چھپا لو، مگر تمہارے باطن کے سامنے تو تمہارا خالی پن، یہ ایمٹینس سوالیہ نشان کی طرح، کسی عفریت کی طرح موجود ہی رہے گی۔ کبھی اس دلچسپ حقیقت کو سوچا ہے؟ کوئی شخص غریب ہو اور دولت پانا چاہے تو اس کی منزل ایکچوئل میں بہت چھوٹی ہے، مقابلہ بھی وہ اپنے سے تھوڑے سے ہی خوشحال لوگوں سے کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن جب یہی غریب آدمی کافی ساری دولت کما لے گا تو اس وقت اسے پتہ لگتا ہے کہ وہ کتنا غریب ہے، کیونکہ اب وہ اپنی دولت کا مقابلہ پڑوسیوں سے نہیں، دنیا کے امیر ترین انسانوں سے کرنے لگا ہے۔ اب اسے لگتا ہے کہ وہ ان کے مقابلے میں کتنا غریب ہے۔ اور یہ صرف انڈیویجولز، افراد کا مسئلہ نہیں، ریاستوں اور ملکوں کا بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے، کیونکہ ریاستیں بھی اسی نفسیات کے حامل افراد کے مجموعے کا ہی نام ہے۔ دولت، حفاظت اور شہرت کا جو سفر بہت غربت، بنا اسلحے، بے تحفظی اور بے نامی سے شروع ہوا تھا،
अब वो इफरीत बन चुका होता है। अब वो मुकाबले के बड़े मैदान देख रहा होता है। अब अपोजिट सामने, कंट्रास्ट सामने है। जैसे काली दीवार पर सफेद लकीर थोड़ी सी भी हो तो नुमायां हो जाती है। इसलिए बहुत पैसा कमा लेने वाले को ही अपनी गुर्बत का हकीकी एहसास होता है। जो बहुत असलाह जमा कर ले उसी को ही अपने अदम तहफ़्फ़ुज़, अपनी इनसिक्योरिटी का ज़्यादा ख्याल होता है। तुम लोगों ने एक ऐसी दौड़ने की ठान ली है जिसमें जीत नामुमकिन है, लेकिन इस चक्कर में तुम नौ इंसानी को ही नहीं तमाम अनवा को खतरे में डाले बैठे हो। तुमने जिंदगी को जंग बना दिया। तुम हर काम में मकसद ढूंढने लगे, हर काम को स्टेप समझते हो, हर पल को अगले किसी लम्हे के लिए सीढ़ी समझते हो। आगे बढ़ने का एक कदम, जीत की तरफ एक और कदम, कामयाबी की तरफ एक और कदम। सोचो, तुम ज्यादा खुश हो या बच्चे ज्यादा खुश हैं जिनका ये पल किसी अगले पल के लिए नहीं होता। बच्चे ज्यादा खुश होते हैं कि वो जिंदगी को खेल समझते हैं, सारा दिन खेलते हैं मगर उस खेल का कोई मकसद नहीं होता। ये बड़े, ये वालिदैन उन्हें समझाते समझाते थक जाते हैं कि बेटा वक्त ज़ाय मत करो, कुछ कर लो, पढ़ लो, कुछ बन जाओ। भी वो कर ही रहे हैं, वो जिंदगी की किताब को पढ़ रहे हैं, वो बने ही हुए हैं, वो अपने आप में ही मुकम्मल हैं। उन्हें उन बनने के लिए कुछ करने की, कुछ होने की ज़रूरत नहीं है। वो हैं और होने के खेल का क्या मकसद। बच्चों को जब वालिदैन कहते हैं कि खेलो मत, पढ़ो, वक्त ज़ाय मत करो, तो उन्हें वालिदैन की लॉजिक समझ में ही नहीं आती, क्योंकि वो फितरी तौर पर नेचर के सर्टिफाइड पढ़े लिखे होते हैं। वो जानते हैं कि होना काफ़ी है, होने के लिए कुछ खास करना, कहीं जाना, आगे बढ़ना ज़रूरी नहीं है। इसीलिए सियाने कहते हैं कि ज़िंदगी सीखनी है तो बच्चों से सीखो, बड़ों के पास मत जाओ ज़िंदगी सीखने। हाँ, डॉक्टरी, वकालत, प्लम्बरी सीखने चले जाओ बड़ों के पास, इखलाक, इलाहियात चाहे सीखने चले जाओ पंडितों के पास, मगर ज़िंदगी सीखने के लिए बच्चों के पास जाओ, या फिर उनके पास जो बड़े तो हैं मगर बच्चों जैसे हैं। ये जो तुम कहते हो ना कि तुम नाकाम हो, तुम्हें कामयाबी चाहिए, तुम ज़िवाल में डूबे हो, उरूज चाहिए, तुम हारे हुए हो, जीत चाहिए, ये चाहत ही तुम्हारा दुख है, ये ख्वाहिश ही तुम्हारा ज़िवाल है। यही दिमाग के अंधेरे कमरे में बुनी गई साजिशें ही तुम्हारा बीपी, शुगर, हार्ट अटैक और कैंसर है। तुमने जिंदगी को जंग समझ लिया और खुद ज़रा बख्तर सिपाही बने फिर रहे हो। हर वक्त खतरे को सूंघते फिरते हो कि कहीं कोई घात लगा कर तो नहीं बैठा, कहीं कोई हमला आवर तो नहीं छुपा बैठा। तुम सोचते हो तुम लोगों से लड़ रहे हो, सिचुएशन से लड़ रहे हो, नहीं, तुम जिंदगी से लड़ रहे हो, किसी और के होने से लड़ रहे हो। अपने होने से ज्यादा तो तुम्हें दूसरे के होने का एहसास है, इसलिए दूसरे तुम्हारी जिंदगी की लगामें संभाल के बैठे हैं। मैं तुम्हें एक बात बताऊं, जो लड़ के गिरता है वो दोबारा उठने की सलाहियत खो देता है, क्योंकि जो लड़ के गिरता है उसकी वो जड़ें ही टूट जाती हैं जो उसे फिर उठा सकती थी। आंधी चलती है तो बड़े दरख्त अना के हमालिया पर बैठे दियो पैकर शजर टूट कर गिरते हैं, मगर यही आंधियां छोटे पौधों को भी झुकाती हैं, सरनिगों करती हैं, ज़मीन से मिला देती हैं, मगर वो लड़ के नहीं झुकते, जीत की कोशिश में नहीं ज़मीन को गले से लगाते, बल्कि तूफान को रास्ता देने के लिए झुक जाते हैं। वो आजिज़ी से झुकते हैं, वो सरेंडर में झुकते हैं, इसलिए दोबारा उठाते हैं, क्योंकि उनकी जड़ें नहीं टूटती। और जब तूफान, आंधी गुजर जाते हैं तो वही ज़मीन से लगे छोटे पौधे अगले दिन फिर खड़े मुस्कुरा रहे होते हैं, झूल रहे होते हैं, वैसे के वैसे जिंदा, बल्कि पहले से भी ज़्यादा जिंदा, पहले से भी ज़्यादा खुश। ये आंधी के सामने सरापा तस्लीम हो जाना इन्हें और भी जिंदा कर जाता है। ये आंधी जाते हुए उनकी धूल मट्टी भी उड़ा कर ले जाती है, उन्हें और फ्रेश कर जाती है। ये आंधी तो गोया उनके लिए हौसले सेहत बन जाती है। वो आंधी जो बड़े दरख्तों की दुश्मन साबित हुई, इनकी दोस्त साबित हो गई। ये तूफान इन्हें जिंदगी के कुछ और रंगों से आशना कर गया, जिंदगी के कुछ और मानी बता गया। क्यों?
क्योंकि तूफान उनके लिए चैलेंज नहीं था, मुकाबला नहीं था, बस जिंदगी का एक मोड़ था। और अब आंधी जा चुकी है और छोटे पौधे अपनी जगह पर खड़े हैं और भी ज्यादा शिद्दत के साथ, ताकत के साथ खड़े हैं। जिंदगी के मजीद तजर्बों से मुज़य्यन उनकी जड़ें तूफान ने और मजबूत कर दी हैं, क्योंकि जिंदगी का हर नया तजर्बा जड़ें मजबूत करता जाता है। ये छोटे दरख्त आंधियों के बल पर और ज्यादा तवाना हो गए, मुसर्रत से भर गए। तूफान इनका कुछ बिगाड़ ना पाया और चला गया। इसीलिए फकीर कहता है, तहफ़्फ़ुज़ चाहते हो तो झुकना सीखो, जीत चाहते हो तो आजिज़ी सीखो, कामयाबी चाहते हो तो तस्लीम और रज़ा को गले से लगा लो। जिंदगी कैसे जी जाए, ये सवाल अक्सर पूछा जाता है। इस सवाल का जवाब कोई भी कुलिया फार्मूला नहीं हो सकता। देखो, जब कुलिये बनाकर जिंदगी जी जाती है तो उसके साथ बुनियादी मसला ये होता है कि कुलिये होते हैं फिक्स, कुलिये होते हैं गैर मुतहर्रिक। लेकिन जिंदगी की नेचर और है, जिंदगी है डायनामिक, मुतहर्रिक। तुम दरख्त को देखते हो और कहते हो ये है दरख्त, साल बाद भी उस दरख्त को देखोगे तो कहोगे ये दरख्त है, मगर दरख्त हरगिज भी वो नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है, वो और हो चुका है। मगर तुम्हारे पास जो दरख्त का तसव्वुर है, उसकी नुमाइंदगी करने वाला जो एक लफ्ज़ है, जो एक लेबल है, दरख्त, वो कभी नहीं बदलता। जिंदगी कुलिया बंद नहीं हो सकती, कुलिये डेड होते हैं और जिंदगी अपने नाम में ही जिंदापन रखती है। तुम जो कर रहे हो, जो भी सोच रहे हो, जो भी बिजनेस है, जो भी जॉब है, जैसी भी फैमिली है, कोई भी मुल्क है, कैसी भी सोसाइटी है, जैसी भी जिंदगी गुजार रहे हो, इसके हवाले से बस एक चीज को जहन में रखो, एक चीज को संभाल लो, और वो एक चीज है अलर्ट प्रेजेंस, हजूरी, होशियारी, अलर्टनेस। जिंदगी का ढंग यही है, अगरचे माइंड का ये तर्ज कभी भी नहीं होता। इंसान के साथ मसला ये होता है कि वो जिंदगी को छोड़कर आदतों को जीना शुरू कर देता है। आदत से हम आहंग, सिचुएशन अगर मिल गई तो ठीक, आदत से सिचुएशन हम आहंग नहीं है तो लगता है कि सब गलत है। जब इंसान अलर्ट रहकर जीना शुरू करता है तो उसमें जो चीज पैदा होती है उसका नाम है स्मार्टनेस, उसका नाम है समझ, उसका नाम है अंडरस्टैंडिंग। वो हकीकी हतमी जहानत है। सिर्फ इंटेलेक्ट, सिर्फ मेमोरी की बुनियाद पर अच्छी जिंदगी जी पाना नामुमकिन है, क्योंकि मेमोरी और इंटेलेक्ट हमेशा माजी की चीजें होती हैं, जबकि जिंदगी हर पल नई होती है। जब ये स्मार्टनेस तुम में पैदा होती है तो तुम्हारा पूरा वजूद बदल जाता है, तुम्हारी एग्जिस्टेंस बदल कर जिंदगी से हम आहंग हो जाती है। फिर तुम्हें हर तरफ सोचना नहीं पड़ता यहाँ क्या करना सही है और यहाँ क्या करना गलत। फिर तुम जो भी करते हो वो दुरुस्त होता है। एक स्मार्ट आदमी, हकीकी दाना आदमी ऐसा नहीं होगा कि वो बिजनेस में तो कामयाब हो मगर फैमिली को जहन्नम बनाकर बैठा हो, वो स्पोर्ट्स में तो अच्छा हो मगर उसकी दोस्तियां सारी नाकाम हो। जब तुम्हें ये समझ पैदा होती है तो फिर तुम्हारी जिंदगी के हर शोबे में ही इसका इजहार होता है। बेवकूफ आदमी पता है क्या करता है, वो इधर उधर से सुनकर एक चीज को बुराई करार देता है और फिर वो जो बुराई करार दे दी गई है उसको दबाने, उसको अपनी जिंदगी से मिटाने की कोशिश में लग जाता है और उसे पता ही नहीं लगता कि वो एक बुरा को दबाने के चक्कर में हजार बुराइयों की परवरिश कर बैठता है। इस साल से समझने की कोशिश करो, जब भी तुम्हें काम करना हो तो जड़ों पर काम करो, ना कि शाखों पर। जो लोग पौधों को, नबातात की दुनिया के बारे में जानते हैं, उन्हें पता है कि जब हम एक शाख को काटते हैं तो उस शाख की जगह दर्जनों शाखें निकल आती हैं। तुम जब किसी एक बुराई को दबाने, काटने, मिटाने लग जाते हो तो एक्चुअल में तुम यही करते हो कि दरख्त की किसी एक शाख को काटने लग पड़ते हो और फिर पता ही नहीं चलता कि कितनी बुराइयां तुमने अपने अंदर पैदा कर ली हैं। सही स्मार्ट जिंदगी वो है जो जड़ों पर हमला करती है,
یہ جڑ ہے تمہارا ہونا، کیونکہ جیسے درخت کی بنیاد اس کی جڑ ہے، اسی طرح تمہاری اصل بھی تمہاری ہستی ہے، تمہاری بینگ ہے، تمہاری ریئل خودی ہے۔ اس پر کام ہے اصل کام۔ انا کی جو یہ ساری دنیا ہے، اس کی نیچر یہ ہے کہ یہ ہمیشہ شاخوں پر کام کرتی ہے۔ میں تمہیں ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک آدمی کمزور ہے اور سمجھتا ہے کہ طاقت آ جائے تو اس کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ وہ خود پر کام نہیں کر رہا، وہ جڑوں پر کام نہیں کرتا، اپنے ساتھ بیٹھتا نہیں، خود سے سوال نہیں کرتا کہ یہ جو احساس ہے کمزوری ہے، یہ کیسے پیدا ہوا ہے، اس کی نفسیات کیا ہے۔ وہ چاہتا ہے اور جس بھی فیلڈ میں کمزور ہے اس میں طاقت حاصل کرنے کی تگ و دو شروع کر دیتا ہے۔ ایک جوک یاد آ رہا ہے۔ ایک شخص اپنی بیوی کے ساتھ کسی پارک میں بیٹھا تھا۔ ایک بندہ آیا، موٹا تازہ، اس نے اسے خام خواہی پیٹ دیا۔ اس شخص کو ایک تو اپنی بیوی کے سامنے ذلت کا احساس ہوا، دوسرا خفت ہوئی کہ کوئی بھی آ کر اسے مار کر چلا گیا۔ اس دن اس نے فیصلہ کیا کہ وہ طاقتور بن کر رہے گا، وہ جم جائے گا اور طاقتور بنے گا۔ 5 سال تک وہ جم میں ورک آؤٹ کرتا رہا، اچھے خاصے مسل شسل بن گئے۔ پھر وہ ایک دن پارک میں بیٹھا تھا کہ اس سے بھی بڑے پہلوان نے آ کر اسے پیٹ دیا۔ اب وہ شخص کیا کرے گا؟ پھر 5 سال جم میں لگائے گا، اور جب اس پہلوان کے برابر آ جائے گا تو کوئی اس سے بھی زیادہ طاقتور بندہ آ کر اسے پیٹ دے گا۔ پھر یہ ہے انا کا سارا کھیل۔ انا کا سارا کھیل اسی اسکیم پر چلتا ہے۔ غور سے دیکھو، غربت کے ہاتھوں پریشان بندہ سوچتا ہے کہ پیسہ آ جائے تو اس کا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا، مگر سوچو وہ دوڑ آخر ختم کہاں ہوگی؟ وہ کروڑ پتی بھی بن جائے گا تو اس کی نفسیات تو وہی ہوگی جو تب اس کی تھی جب اس کی جیب خالی تھی۔ وہ پھر کسی ارب پتی کو دیکھے گا، اس کو دیکھ کر احساس قلت کا شکار ہوگا اور ارب پتی بننا چاہے گا۔ یہ دوڑ کبھی ختم نہیں ہو سکتی، اور یہی انا کا سارا سراب ہے۔ انا چونکہ خود فیک سیلف ہے، خود سراب ہے، ڈیلیوژن ہے، اس لیے وہ ساری زندگی انسان کو سرابوں کے پیچھے دوڑاتی ہے۔ انا خواہشوں میں آزادی کو دکھاتی ہے، اور خواہش سے بڑی کوئی غلامی ہو نہیں سکتی۔ اس لیے میں اکثر ایک بات اپنی ان ویڈیوز میں دہراتا ہوں کہ تم ایک تنکے کو بھی تبدیل کرنے نکلے ہو تو یاد رکھنا، کائنات کو بدل دینے تک تمہارا یہ پر نہیں رک سکتا۔ سمارٹ آدمی کیسے کام کرے گا؟ وہ اس نقطے کو ڈھونڈے گا کہ جہاں یہ احساس سے قلت پیدا ہو رہا ہے، وہ اس پر کام کرے گا، کیونکہ اگر وہ پوائنٹ موجود رہا تو وہ سچویشنیں لاکھ بدلتا رہے، پوائنٹ تو موجود رہے گا ہی۔ جس نے 10,000 روپے کی آمدنی کو غربت قرار دیا تھا، وہ پوائنٹ اگر تم میں موجود ہے تو کروڑ پتی بن کر بھی وہ پوائنٹ ویسا ہی رہے گا۔ باہری حالات کو بدلنا ہے درخت کی شاخوں پر کام کرنا، اور اندرونی حالات کو بدلنا ہے جڑ پر کام کرنا۔ سمارٹ آدمی وہ ہے جو خود پر کام کرتا ہے، اور جیسے ہی وہ یہ بنیادی کام کر لیتا ہے تو زندگی میں باقی چیزیں ساری خود بخود درست ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ انا یہ کرتی ہے کہ اندر کی طرف دیکھنے ہی نہیں دیتی، کیونکہ جیسے ہی انسان نے اندر جھانکا اور اسے اپنا سچ دکھائی دے گیا تو اسے یہ بھی پتا چل گیا کہ جھوٹ کیا ہے، اور انسان کی زندگی میں انا سے بڑا کوئی اور جھوٹ نہیں ہے۔ انا کا جھوٹ کہیں پکڑا نہ جائے، اس لیے انا تمہیں باہر مصروف رکھتی ہے تاکہ اس کا جھوٹ، اس کا ڈیلیوژن بنا رہے۔ اسی لیے دنیا کے سارے سمارٹ آدمی میڈیٹیشن کی بات کرتے ہیں، جس کا مطلب اتنا سا ہے کہ آنکھیں بند کر کے بیٹھو اور سمجھو تمہاری جڑ کیا ہے، تمہاری اصل کیا ہے۔ جس وقت تم خود کے ساتھ بیٹھنا سیکھ گئے تو وہ انقلاب جو تم زندگی میں چاہتے ہو وہ سمجھو ہو گیا، اور یہ ایسا مزے کا انقلاب ہے کہ باہر ایک دن کا بدلے بنا سب کچھ بدل جاتا ہے۔ انائی زندگی یعنی یہ تمہاری مادی و ذہنی زندگی، فزیکل و مینٹل لائف، اس کو کامل سطح پر جینے کا اگر کوئی ہو سکتا ہے، اس کے لیے کوئی فارمولا بنایا جا سکتا ہے تو وہ بس ایک ہے، اس سے ماورا ہو جانا۔ تم نے کبھی غور کیا کہ تم جو کچھ کرتے ہو اس سے ماورا جانے کے لیے کرتے ہو، اس سے اوپر اٹھنے کے لیے کرتے ہو؟ کوئی 5ویں کلاس کو پوری شدت سے پڑھ رہا ہے، بڑی محنت کر رہا ہے،
تاکہ وہ کل اسے چھوڑ کر چھٹی کلاس میں پہنچ سکے۔ کوئی دفتر میں کسی نوکری پر پورے پیشن کے ساتھ اپنا ٹائم انویسٹ کر رہا ہے، محنت کر رہا ہے، زیادہ کام کر رہا ہے۔ کیا اس نوکری کے لیے؟ ہرگز نہیں، پروموشن کے لیے۔ کوئی اپنی فیکٹری میں بیٹھا محنت کر رہا ہے کسی اور فیکٹری کے لیے۔ غور سے دیکھو، تم جو بھی جیتے ہو، جو بھی کرتے ہو، اس کا مقصد ہے اس سے ماورا جانا، اس حالت سے اوپر اٹھ جانا۔ انا کو بھی اگر جینا ہے تو پھر ایسے جیو کہ اس سے اوپر اٹھنے کا حوصلہ تم میں رہے۔ مائنڈ کو بھی تم نے اگر پرفیکٹلی جینا ہے تو ایسے جیو کہ اس سے اوپر اٹھ سکو۔ سدھارتھ بدھا ایک علامت استعمال کرتا تھا، کنول کے پھول کی علامت۔ کنول جھیل کنارے کیچڑ میں اگتا ہے، مگر اس کیچڑ میں اگنے کے باوجود اس کیچڑ کا نہیں ہوتا۔ جھیل میں کھلتا ہے مگر جھیل کا پانی اسے چھوتا نہیں۔ وہ جھیل کا ہوتا بھی ہے اور اس کا ہو کر بھی اس کا نہیں ہوتا۔ کنول کو پتا ہے وہ اس جھیل اور اس جھیل کی کیچڑ سے پیدا ہوا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اس کو تشکیل دینے والا ایک خلیہ اس کیچڑ سے نکلا ہے، مگر وہ اس سارے احساس کے باوجود اس کیچڑ سے اوپر اٹھ جاتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ کیچڑ نے اس کو ایک خاص شکل ضرور دی ہے، اس کی حیت اس نے ضرور فارم کی ہے، مگر وہ کوئی شکل تو نہیں ہے، وہ صرف ڈھانچہ ہی تو نہیں ہے، بلکہ وہ حسن کی ایک علامت بھی تو ہے۔ کنول کیچڑ کو جیتا ہے مگر ہمیشہ اس سے ماورا رہتے ہوئے۔ انسان کا بھی جینا اگر ایسا ہو جائے پھر لطف ہی اور ہے، مگر انسان کا المیہ ہے کہ وہ کیچڑ میں اگتا ہے اور کیچڑ میں جینے کی ضد کرتا ہے۔ وہ کنول بننا نہیں چاہتا، وہ کھل نہیں پاتا، وہ کیچڑ سے اٹھ نہیں پاتا۔ کیچڑ میں لتھڑا ہوا کیڑے کی طرح زمین کے کونے خدروں میں مکان بناتا ہوا، ٹھکانے کھودتا ہوا۔ غور سے اس انسان کو دیکھنا جو کنول نہیں بن پاتا، جو کیچڑ کی زندگی کو زندگی سمجھتا ہے، جو خود میں موجود روح کو، خدائی مقام کو کھوجنے کی کوشش ہی نہیں کرتا۔ وہ ایک نہ ایک دن اس زندگی سے اکتا جاتا ہے۔ تمہاری دنیا اس وقت جیسے انسانوں سے بھری ہے، انہیں غور سے دیکھنا۔ یہ زندگی سے اکتائے ہوئے آدمی ہے، یہ انسان نشے میں ڈوب جانا چاہتا ہے، یہ بے مقصد سارا دن انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کی پھنگ چڑھائے رکھنا چاہتا ہے۔ کیچڑ کی زندگی اکتاہٹ پیدا کر ہی دیتی ہے۔ اب اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ زمین کے نیچے کونوں خدروں میں کس کیڑے نے کتنا بڑا اپنا ٹھکانہ بنا لیا ہے، کس کیڑے کی فیملی کس سٹیٹس کی حامل ہے۔ تمہاری دنیا کے غریب ہیں یا امیر، غور سے دیکھو، یہ کیچڑ سے نہ اٹھ پانے کا ستم سہ رہے ہیں۔ انہوں نے ہر طرح سے خود کو بھرنے کی کوشش کر کے دیکھ لیا، مگر ان کو یہ بات اب سمجھ آتی جا رہی ہے کہ یہ بھر نہیں سکتے۔ یہ کچھ کر لیں، چاند ستاروں پر کالونیاں بنا لیں، جو ایجادیں چاہیں دریافت کر لیں، یہ کسی بھی قسم کی ٹیکنالوجیز سے سہولتیں آسائشیں گھروں میں نہ بھر لیں، یہ ان کا چیزیں جمع کرنا چیونٹیوں کی اس سرگرمی سے مختلف ذرا سا بھی نہیں جو چیونٹیاں سارا دن اپنے کھڈوں میں اناج جمع کرتے ہیں۔ ہاں، اب انسان سمجھ رہا ہے، کوئی کھیل بہت بار کھیل لیا جائے تو اس میں انٹرسٹ نہیں رہتا۔ تم ہزاروں سال سے انسانی زندگی کے نام پر جو کھیل کھیل رہے ہو، اب اس کھیل سے اکتانے کا وقت ہے۔ غور سے دیکھو، تمہاری ایجادیں، دریافتیں، سائنسدانوں کی ساری محنت، تمہارے آرٹس، تمہارے فنون لطیفہ، تمہاری وار ٹیکنالوجیز، سارے شعبے زندگی مخالف ہیں، فرار پسند ہیں، زندگی گریز ہے۔ ٹیکنالوجی کے نام پر تمہارے پاس کیا ہے؟ کمپیوٹر اور موبائلز کی زیادہ سے زیادہ ایپس،
زیادہ فلمیں، زیادہ ویڈیوز، تاکہ تمہارا وہ وقت کسی طرح کٹ جائے جو کٹنے میں ہی نہیں آ رہا۔ ایک پل کے لیے سوچئے، تم سے موبائل لے لیا، کمپیوٹر چھین لیے، اب کیا کرو گے؟ تمہارا حال کیا ہوگا؟ یہ گیجٹس تمہارے پاس نہ ہوں تو تم پھر سوال اٹھاؤ گے، کیچڑ میں کیوں جیے؟ کمل کی طرح کیچڑ سے اوپر کیوں نہ اٹھ جائیں؟ تمہاری سائنس، تمہاری ساری ٹیکنالوجی کا ایک دوسرا شاندار پہلو بھی ہے، اسے بھی دیکھو۔ تم کیسے کیسے بم بنا کے بیٹھے ہو، اسے تم زندگی پسند ٹیکنالوجی کہتے ہو۔ فلمیں، ٹی وی، ویب سیریز، کیا کیا نہیں ہے تمہیں اکوپائیڈ رکھنے کے لیے، تم پر قبضہ جمائے رکھنے کے لیے، کہ کہیں تم اس سوال کے روبرو نہ ہو جاؤ کہ کمل کیسے بنے۔ یہ سارے زندگی مخالف رویے کیوں؟ کیونکہ انسان زندگی نام کے اس کھیل سے اوب گیا ہے۔ اب تو اس کی بقا صرف ایک ہی سوال سے جڑی ہے کہ کیچڑ رہے اور میں کیچڑ سے اوپر اٹھ جاؤں۔ یاد رکھو، اس کیچڑ سے آج تک کسی کو کوئی سکھ نہیں ملا ہے، اس کیچڑ سے کبھی کسی کو اطمینان نہیں ملا ہے۔ یہ کیچڑ سکھ کا دھوکہ، سکھ کا سراب، سکھ کا ڈیلیوژن پیدا کر سکتی ہے، سکھ نہیں پیدا کر سکتی۔ ہو سکتا ہے بے روزگار برسرے روزگار ہو جائے اور خوشی سے پھولے نہ سمائے، نئی فیکٹری کھڑی کر کے کوئی بڑا خوش ہو رہا ہو، نیا محل جیسا مکان تعمیر کر کے کسی کو احساس سکون مل رہا ہو، کسی کی پسند کی شادی ہوئی، کسی کو بڑی کامیابی ملی، ہو سکتا ہے تب اسے زندگی انٹرسٹنگ لگی ہو۔ مگر غور کرنا، ان سب کامیابیوں کے بعد کتنے دن تم اس خوشی کو، اس سکھ کو جیتے ہو؟ جو ڈاکٹر بننے کے لیے تم نے 10 سال رات دن ایک کیے، 10 ماہ بعد ہی تم اس نوکری سے اکتا جاتے ہو۔ کیچڑ سکھ کا سپنا ہے، سکھ کا خواب، مگر آج تک ایک بھی خواب ایسا نہیں جسے زندگی نے حقیقت میں ڈھلتا دیکھا ہو۔ چاہے وہ سراب سکندر کا ہو کہ پوری دنیا فتح کر لوں، یا وہ سراب کسی بچے کا ہو فلاں کھلونا مل جائے۔ نہیں، تم جتنی شدت سے بھی جس بھی کھلونے کے پیچھے بھاگتے ہو، اس کے پاس پہنچ کر راز کھلتا ہے کہ خوشی تو کسی اور ہی کھلونے میں ہے۔